अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत साजी के हवाले से होने वाली कोशिशों के बारे में, और आपको ये भी बताएंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो बलदियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं, मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात होने जा रहे हैं, वहाँ कितनी यूनियन कौंसल्स हैं, कितने अरकान मुंतखब होंगे, कितनी म्यूनसिपल कमेटीज़ हैं, कितनी डिस्ट्रिक्ट कौंसल हैं और कितनी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हैं वहाँ पर। और ये जो है वो कहाँ से कितने जो लोग हैं, किस लेवल पे, किस टायर पे जो हैं वो वहाँ पे जीतेंगे, और आपको थोड़ा सा बताएंगे कि वहाँ पर जो मकामी हुकूमतों का निज़ाम है वो कैसा है और किस तरह से काम करता है। तो ये आज हम आपको तफसीलात आपके सामने रखेंगे आज के इस ब्लॉग में। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद है, इसको लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर बता दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। गिलगित बल्तिस्तान में अब ये लगता ऐसे है कि जो 4 आज़ाद अरकान IPP में शामिल हुए थे, उसके बाद अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये एहसास हो गया है कि उनको मुस्लिम लीग नून के साथ मिल के हुकूमत बनानी पड़ेगी। और इसी सिलसिले में कल जो है वो दोनों जमातों के रहनुमाओं का इजलास हुआ और उसके अंदर तफसीलात तय कर ली गई। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान जो है उसकी जो क़यादत है उसका इस्लामाबाद में अहम इजलास है। बिलावल भुट्टो सरदारी जो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं वो इस इजलास की सदारत करेंगे। और ऐसा लगता है कि आज इस बात की तवक्को है कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार का ऐलान कर देगी। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के हिस्से में इस मखलूत हुकूमत में शामिल होने के बाद गवर्नरशिप आएगी और डिप्टी स्पीकर का ओहदा आएगा, जबकि वज़ीर आला और स्पीकर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के होंगे। तो अब ये सूरत हाल वाज़ेह हो गई है। और कल ही जो है वो जो अमजद एडवोकेट हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के सदर, उनकी मुलाकात हुई है IPP के जो अहदेदारान हैं। क्योंकि जो जब ये शामिल हुए थे 4 आज़ाद अरकान, तो उन्होंने शर्त रखी थी कि जो पहले से मौजूद है, मतलब हाजी गुलबर खान सदर हैं IPP के GB के, उनको नहीं बुलाया गया, इसी तरह बाकी लोगों को भी नहीं बुलाया गया। तो आज उनकी मुलाकात हुई है हाजी गुलबर खान साहब से, फ़तेहुल्लाह खान और जो राजा जलाल मकबून हैं उनसे आज उनकी जो क़यादत थी उनसे उनकी मुलाकात हुई है। लेकिन आज 4 आज़ाद अरकान इस मुलाकात में शामिल नहीं थे। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस किस्म की वहाँ IPP की सूरत हाल है। जो लोग बड़े नाम थे, वो साबिक़ गवर्नर भी थे, एक साबिक़ वज़ीर आला थे, वो इलेक्शन हार गए क्लोज़ मार्जिन से। लेकिन जो नए 4 आज़ाद अरकान शामिल हुए हैं, अब वो ये चाहते हैं कि IPP की नुमाइंदगी वो करें और जो पुराने अहदेदार हैं उनको मीटिंग्स में ना बुलाया जाए। तो अब देखते हैं कि वहाँ IPP की सूरत हाल क्या बनती है। तो अब ये वाज़ेह है IPP शामिल हो या ना हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून मिल के हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएंगे। IPP आ जाएगी तो इसका मतलब ये होगा कि 3 मेंबर अपोजिशन में होंगे 33 में से, और 30 लोग हुकूमत का हिस्सा होंगे। अब ये देखते हैं कि किस तरह से मामला आगे बढ़ते हैं। और कश्मीर में तजर्बा हुआ था उसका नतीजा हमारे सामने है। वहाँ पे जॉइंट एक्शन कमेटी की शक्ल में और धरने, एहतजाज और जो कुछ हुआ है कश्मीर में पिछले 3-4 सालों में, तो अब ये सूरत हाल वाज़ेह है कि जब सारी सियासी जमातें हुकूमत में चली जाती हैं तो फिर जो खला पैदा होता है उसको कोई और आके पूरा करता है। और वो कोई भी हो सकता है, नीचे से उभरेंगे लोग अपने मसाइल के लिए। जब वो बाहर निकलेंगे तो उसके नतीजे में एक मुतबादल क़यादत जो है वो सामने आ सकती है। तो GB में भी अगर ये ऐसा तजर्बा हुआ तो इसके कोई अच्छे असरात कश्मीर में नहीं हुए सियासी जमातों के हवाले से, और यहाँ पे भी होने की तवक्को बहुत कम है। अगर हम बात करें, अब गिलगित बल्तिस्तान में बलदियाती इलेक्शन होने हैं 27 सितंबर को। कागजात नामजदगी जमा हो चुके, आज आखिरी दिन है। और वहाँ पर जो टोटल बलदियाती अरकान मुंतखब होंगे, कौंसलर्स मुंतखब होंगे, उनकी तादाद है 1779 और 1979। तो ये मुंतखब होंगे। इसमें से 1343 जो हैं वो बराह रास्त अवाम के वोटों से मुंतखब होंगे। 445 जो मखसूस नशिस्तें हैं वो ख़वातीन की हैं। 191 जो हैं वो गैर मुस्लिमों के लिए हैं वहाँ पर।
جو غیر مسلم اقلیت ہے ان کے لیے ہیں۔ 164 یونین کونسل ہیں ٹوٹل گلگت بلتستان میں، اس میں سے 770 جو کونسلر ہیں وہ براہ راست منتخب ہوں گے، جبکہ خواتین کے لیے 254 اور غیر مسلم اقلیتوں کے لیے 164 سیٹیں مختص کی گئی ہیں جو براہ راست الیکشن میں آئیں گے۔ اسی طرح 10 ضلعی کونسلیں ہیں، 5 ٹاؤن کمیٹیاں ہیں، 3 میونسپل کارپوریشنز ہیں، اور اگر ہم بات کریں 10 ضلعی کونسل جو ہیں اس میں سے 163 ارکان براہ راست منتخب ہوں گے، 55 نشستیں خواتین کی ہیں، 10 جو نشستیں ہیں وہ مخصوص کی گئی ہیں اقلیتوں کے لیے، غیر مسلموں کے لیے۔ ضلع کونسل کی کل اراکین 228 ہیں جو براہ راست منتخب ہوں گے۔ 5 ٹاؤن کمیٹیوں کے لیے 139 جو ارکان ہیں وہ براہ راست منتخب ہوں گے، 39 براہ راست منتخب ہوں گے، 12 خواتین کی نشستیں ہیں، 5 جو ہے اقلیتوں کی نشستیں ہیں، تو کل 56 نشستیں جو ہے وہ ٹاؤن کمیٹیوں کی ہیں۔ 9 میونسپل کمیٹیوں میں براہ راست جو کونسلر منتخب ہوں گے وہ 188 ہیں، خواتین 64 ہیں، اور 9 غیر مسلم جو ہیں وہ ہوں گے، تو اس طرح سے 261 کونسلرز ٹوٹل جو ہیں وہ 9 میونسپل کمیٹیوں میں براہ راست اور بالواسطہ ان کا انتخاب ہوگا۔ 3 میونسپل کارپوریشنز ہیں جس میں گلگت ہے جو ہے وہ اسکردو ہے اور دیا میر ہے، تو یہاں پر 163 براہ راست کونسلرز منتخب ہوں گے، 60 نشستیں خواتین کے لیے مختص ہیں، 3 غیر مسلموں کے لیے ہیں، تو اس طرح سے کل 246 جو تعداد ہے کونسلرز کی وہ یہاں پہ وہ منتخب ہوں گے میونسپل کارپوریشنز میں۔ یہ جماعتی بنیادوں پہ الیکشن ہوگا، اور وہاں ہم نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ ایک تنازع کھڑا ہوا ہے۔ اب دیکھتے ہیں، مختلف اطلاعات آئی تھیں کہ شاید گریجویشن کی شرط ہے، تو وہ الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمیشنر راجہ شہباز خان صاحب جو ہیں انہوں نے تردید کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کوئی شرط نہیں ہے تعلیم کی، کوئی بھی شخص وہ پڑھا لکھا ہے یا نہیں ہے وہ الیکشن لڑ سکتا ہے، چیئرمین کا بھی لڑ سکتا ہے، وائس چیئرمین کا بھی لڑ سکتا ہے، کونسلر کا الیکشن بھی لڑ سکتا ہے، وہ میئر کا الیکشن بھی لڑ سکتا ہے، تو جو جہاں پہ وہ چاہے وہ الیکشن لڑ سکتا ہے۔ تعلیم کی کوئی قدغن نہیں ہے، اور الیکشن لڑنے کے لیے کم از کم عمر کی جو حد ہے وہ 25 سال ہے، اور ڈسکوالیفیکیشن یہ ہے کہ نادہندہ نہ ہو کوئی بھی شخص، اور جو الیکشن لڑنا چاہتا ہے وہ نادہندہ نہ ہو اور سزا یافتہ نہ ہو۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں وہاں پہ، لیکن جو آزاد امیدواروں کا معاملہ ہے وہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں یہ جو اتنا بڑا الیکشن ہونا ہے جس میں 1979 جو اراکین ہیں کونسلرز ہیں وہ منتخب ہوں گے، اور پھر وہ میئر کا چناؤ کریں گے، ڈسٹرکٹ چیئرمینز کا چناؤ کریں گے، جو میونسپل کارپوریشنز کے چیئرمین وائس چیئرمین ہوں گے ان کا جو ہے وہ انتخاب کریں گے، یونین کونسلز کے چیئرمین وائس چیئرمین جو ہیں وہ ان کا انتخاب ہوگا۔ تو اس طرح سے ایک پورا یہ پروسیس ہے، اور اب کیونکہ یہ عمل رک جائے گا کاغذات نامزدگی مکمل ہونے کے بعد، اس کے بعد پھر یہ عمل شروع ہوگا محرم کے بعد، اور اس وقت جو ہے پھر یہ اسکروٹنی، کاغذات نامزدگی کی منظوری، مسترد ہونا، ان کے خلاف اپیلیں، اور پھر 27 سپٹمبر کو ووٹنگ ہوگی۔ تو یہ پورا پروسیس ہے، اور وہاں پر جو ہے یہ 2014 میں یہ لوکل مقامی حکومتوں کا نیا نظام آیا تھا، اس سے پہلے 1979 کا جو پنجاب کا نظام تھا مقامی حکومتوں کا، لوکل گورنمنٹس کا، وہ وہاں پہ نافذ تھا، تو اس کا 2014 میں خاتمہ ہوا، الیکشن نہیں ہوئے، تو 22 سال کے بعد امید کی جانی چاہیے کہ 27 سپٹمبر کو گلگت بلتستان میں مقامی حکومتوں کے انتخابات ہو جائیں گے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں میں بیٹھا ہوں لاہور، یہاں پر گزشتہ چند سالوں سے مقامی حکومتوں کے انتخابات نہیں ہوئے، اور اس سال بھی ہوتے نظر نہیں آتے، بھی حلقہ بندیاں ہو رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پنجاب کے لوگوں کو اپنے مقامی منتخب نمائندے چننے کا اختیار کب ملتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔